अस्सलाम वालेकुम। जानदार माहौलियाती तनाव, बदहज़मी, सीने, मैदे में जलन, हाजमा की नाली की खराबी या निज़ाम हज़म में बदनज़मी का शिकार होकर खाना पीना कम कर दे तो करीबी मेडिकल स्टोर से 120 रुपये की कीमत में कैमोज़ाइम नाम से मैसर ये वाला टॉनिक खरीद कर इस्तेमाल करवाएं। मुख्तसर ही मुद्दत में मुतासरा जानदार सेहतियाब हो जाएगा, क्योंकि एंजाइम्स और विटामिन्स के इस आमेज़े के इंतहाई मुस्बत नताइज सामने आते हैं। इसे कीमती चिकन्स में एक एक के तनासब से इस्तेमाल में लाना बेहतर तदबीर रहती है। यानी 1 सीसी कैमोज़ाइम 1 लीटर ताज़ा साफ़ पानी में शामिल करके दें, रोज़ाना 6 से 8 घंटों के लिए और लगातार 3 से 4 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं। अगर परिंदे दिन के 6 से 8 घंटों में 1 लीटर पानी पीते हैं तो प्लास्टिक या मिट्टी के बर्तन में 1 लीटर ताज़ा साफ पानी भरें। सिरिंज में 1 सीसी 1 ml यानी 1 मिलीलीटर कैमोज़ाइम की पैमाइश करें और पानी में मिक्स करके पोल्ट्री बर्ड्स को पिलाएं। खुद ना पी सकें तो सिरिंज की मदद से वक्फे वक्फे से कतरे पिलाएं। अगर फ्लाक 6 से 8 घंटों में 2 लीटर पानी पीने की अहलियत रखता है तो 2 लीटर पानी में 2 सीसी यानी 2 ml कैमोज़ाइम शामिल करें। 120 मिलीलीटर की इस पैकिंग में पेपेन, पेप्सिन, विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B6 और निकोटिनामाइड मौजूद हैं, जो कि परिंदों के हाजमा की खराबी की दुरुस्तगी के हवाले से इंतहाई मौसर हैं। 6 से 8 घंटों के पानी के 2 से 3 हिस्से बनाएं। एक ही मरतबा 6 से 8 घंटों का पानी भर के ना दें, वगरना इजाफी माहौलियाती दर्जा हरारत के बायस पानी का टेम्परेचर बढ़ेगा। चिकन्स कम पानी पीने की वजह से डिहाइड्रेशन यानी अजसाम में माया की कमी का शिकार होंगे। लेकिन अगर पानी का बर्तन ऐसी जगह, ऐसे माहौल में रखा गया है जहां पानी का दर्जा हरारत कंट्रोल में रहेगा, तो एक ही मरतबा 6 से 8 घंटों का पानी भर के इसमें मतलूबा मिकदार से टॉनिक शामिल करके फ्लाक के सामने रख सकते हैं। दौरान ख़रीदारी तसल्ली करें कि आप एक महफूज पैकिंग खरीद रहे हैं। पैकिंग पहले से ही खुली हुई ना हो। तारीख़ तनसीख बगौर देखें। एक्सपायर्ड कैमोज़ाइम ना लें। अपने पास मौजूद चिकन्स की तादाद और लगातार 3 से 4 दिनों तक 6 से 8 घंटे में इस्तेमाल होने वाले पानी के हिसाब से कैमोज़ाइम पैकिंग खरीदें। अगर आप इसे अपने पास लाकर कुछ अरसा के लिए ज़हीरा स्टोर करना चाहते हैं तो दर्जा हरारत को 30 डिग्री सेल्सियस से कम रखें। यानी इस पैकिंग को किसी ऐसे कमरे, ऐसी जगह पे स्टोर करें कि जहां पे टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस से तजावज़ ना करे। कैमोज़ाइम टॉनिक को बराह रास्त सूरज की रोशनी, हरारत, इजाफी नमी से महफूज रखें और टॉनिक बच्चों की दस्तरस में नहीं होना चाहिए। करीबी मेडिकल स्टोर से कैमोज़ाइम दस्तयाब ना हो तो वेटनरी क्लिनिक से लाइजोमेड प्लस खरीद कर इस्तेमाल करवा सकते हैं। लाइसोज़ाइम विटामिन E, जिंक क्लोराइड, पोटाशियम क्लोराइड और कैफीन का ये मरकब आपके पोल्ट्री बर्ड्स के लिए भरपूर नेमत है। किसी भी वजह से फ्लाक का जिस्मानी दर्जा हरारत बढ़ जाए, चिकन्स बुखार की कैफियत में मुब्तला हो जाएं, तो बुखार से राहत दिलवाने, परिंदों के निज़ाम हज़म में किसी भी किस्म की खराबी की दुरुस्तगी के सिलसिले में लाइजोमेड प्लस का इस्तेमाल अच्छी हिकमत अमली है। पोल्ट्री बर्ड्स मौसम गर्मा के तनाव की जद में आकर खाना पीना कम कर दें, अंडों की पैदावार रोज़ बरोज़ कम होती जाए, एग शेल यानी अंडे का छिलका कमज़ोर पड़ जाए या अंडे में मौजूद जरहेज़ी मुतासर हो, तो इन तमाम मसाइल से निजात दिलवाने के सिलसिले में भी आप लाइजोमेड प्लस को 1 ग्राम 2 से 3 लीटर पानी के हिसाब से इस्तेमाल करवा सकते हैं। आंतों से जरसूमें बाहर निकालने, जरसूमों की तादाद में कमी लाने, नशोनुमा बढ़ाने और डाइजेस्टिव सिस्टम के बेहतर काम करने के सिलसिले में इस मरकब का इस्तेमाल मुनासिब हिकमत अमली है। मौसमाती शिद्दत में फ्लाक की अच्छी जिस्मानी सेहत को यकीनी बनाने, जानदारों का हाजमा तंदुरुस्त रखने, भूख बढ़ाने, निज़ाम इन्हज़ाम की खराबी को ठीक करने, पोट की बंदिश, तेज़ाबियत, बदहज़मी से राहत दिलवाने और लूज़ मोशन के इलाज मुआलजा के हवाले से एनीजेस्ट पाउडर का इस्तेमाल भी मुस्बत नताइज देता है। अजसाम में पानी की कमी या मसलसल पतली बीठे करने से चिकन्स में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो जाए तो इस कमी को पूरा करवाने, डायरिया रोकने
اور ہاضمہ کی درستگی کے سلسلے میں اس پاؤڈر کا استعمال اچھے نتائج دیتا ہے، جو کہ قریبی ویٹنری کلینک سے اینیجسٹ نام سے دستیاب ہوگا۔ پولٹری برڈز کے لیے اینیجسٹ پاؤڈر کی مقدار 2:1 کے تناسب سے رکھیں گے، یعنی 2 گرام پاؤڈر 1 لیٹر تازہ صاف ستھرے پانی میں حل کر کے جانداروں کو پینے کے لیے دیں گے۔ روزانہ 6 گھنٹے لگاتار 4 دنوں تک پانی اور اینیجسٹ پاؤڈر کا امیزہ متاثرہ جانداروں کو پینے کے لیے دیں۔ جاندار خود بخود نہ پی سکیں تو سرنج وغیرہ کے ذریعے پلائیں۔ ہر 3 گھنٹوں کے بعد 4 قطرے روزانہ 4 مرتبہ صحت یابی تک پلائیں۔ جیسے ہی 4 دنوں تک اینیجسٹ کا کورس مکمل ہوگا تو اگلے 3 دنوں کے بعد ڈائروبان یا پھر ڈائرولیکس پاؤڈرز میں سے کسی ایک کا استعمال کروائیں تاکہ بیکٹیریل ڈائریا کا مکمل خاتمہ یقینی بنایا جا سکے، آنتڑیوں کی سوزش میں کمی لائی جا سکے۔ اگر آپ ڈائروبان پاؤڈر منتخب کرتے ہیں تو یہ طاقتور اینٹی بائیوٹک اور اینٹی ڈائریل ادویات کا منفرد مرکب ہے، جس میں نیومائسن سلفیٹ، سٹریپٹومائسن سلفیٹ اور دیگر اجزاء موجود ہیں۔ ویٹنری کلینک سے اینیجسٹ پاؤڈر لگ بھگ 200 روپے میں، جبکہ ڈائروبان کی 12 گرام کی پیکنگ کم و بیش 100 روپے میں میسر ہو جاتی ہے۔ اگر متاثرہ چکنز کا اوسط جسمانی وزن 1.5 کلو گرام کے لگ بھگ ہے تو 1.5 گرام ڈائروبان 1 لیٹر پانی میں اچھی طرح سے حل کر کے پرندوں کو پینے کے لیے دیں۔ روزانہ 8 گھنٹے لگاتار 5 دنوں تک استعمال کروائیں۔ جانداروں کی تعداد اور 8 گھنٹوں میں استعمال ہونے والے پانی کے حساب سے دوا کی مقدار رکھیں۔ پاؤڈر میں کیکس، روڑیاں وغیرہ دکھائی دیں تو استعمال نہ کریں۔ اسے اضافی نمی براہ راست سورج کی روشنی سے محفوظ رکھیں۔ اگر آپ اسے چند دنوں کے لیے سٹور کرنا چاہیں تو درجہ حرارت کو 25 سے 30 ڈگری سیلسیس کے درمیان رکھیں۔ پاؤڈر کو بچوں کی دسترس سے دور رکھیے گا۔ 8 گھنٹوں کے پانی کے 2 یا 3 حصے بنائیں۔ اس کی بھی ہمیشہ محفوظ پیکنگ خریدنے کو ترجیح دیں اور تاریخ تنسیخ یعنی ایکسپائری ڈیٹ بغور دیکھیں۔ اگر متاثرہ جاندار کا اوسط جسمانی وزن 1 کلو گرام کے لگ بھگ ہے تو اس صورت میں 1 گرام ڈائروبان 1 لیٹر تازہ صاف پانی میں حل کر کے دیں۔ اگر آپ کو قریبی میڈیکل سٹور یا ویٹنری کلینک سے کیموزائم یا لائزومیٹ پلس میسر نہ ہو تو گھریلو پیمانے پہ رکھے جانداروں کو انڈے کی سفیدی یا دودھ استعمال کروائیں۔ موسمی تناؤ کا مقابلہ کرنے، اچھی جسمانی صحت کی بحالی اور بہترین کارکردگی کے لیے وائٹامنز کا اہم کردار ہے۔ قریبی ویٹنری کلینک سے مختلف پیکنگز میں ملٹی وائٹامنز میسر ہوتے ہیں، جنہیں تجویز کردہ مقدار سے استعمال کروا کے مطلوبہ مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں۔ یہ ملٹی وائٹامنز آپ انزائمز کے ساتھ آمیزہ کی صورت میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں اور اس سلسلے میں کیموزائم بہتر انتخاب رہے گا۔ اگر یہ آپ کو آمیزہ کی صورت میں دستیاب نہ ہوں تو انہیں الگ سے خرید کر بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ ملٹی وائٹامنز کی فراہمی کے سلسلے میں قریبی ویٹنری کلینک سے سائموسٹریس خرید کر استعمال کروانا اچھی تدبیر ہے۔ سائمنز کمپنی کا تیار کردہ یہ والا ساشے غذا میں شامل کر کے بھی جانداروں کو دے سکتے ہیں اور پانی میں حل کر کے بھی پلا سکتے ہیں۔ سائموسٹریس ملٹی وائٹامنز پاؤڈر کا عام طریقہ استعمال یہ ہے کہ شدید بیماری اور اعصابی دباؤ کی صورت میں بطور علاج 4 لیٹر صاف تازہ پانی میں 1 گرام پاؤڈر شامل کریں۔ روزانہ 8 گھنٹے لگاتار 6 دنوں تک استعمال کروائیں، اور اگر بیماری سے بچانے، پیداواری صلاحیت میں اضافہ کروانے کے سلسلے میں ملٹی وائٹامنز استعمال کروانا چاہیں تو اس صورت میں 8 لیٹر صاف تازہ پانی میں 1 گرام پاؤڈر شامل کریں۔ روزانہ کم از کم 6 سے 8 گھنٹے اور لگاتار 5 دنوں تک ملٹی وائٹامنز پانی میں حل کر کے جانداروں کو پینے کے لیے دیں۔ مرض کی شدت کم ہو تو 3 دنوں تک، اور اگر چکن زیادہ نڈھال ہوں، جسمانی حالت خراب ہو تو 8 سے 10 دنوں تک ملٹی وائٹامنز کا استعمال جاری رکھیں۔ چکنز میں وائٹامنز کی کمی پوری کروانے کے لیے یہ ایک شاندار مرکب ہے۔ 20 گرام کی اس پیکنگ میں وائٹامن اے، وائٹامن D3، وائٹامن ای، وائٹامن کے، وائٹامن B1، وائٹامن B2، وائٹامن B6، وائٹامن B12، وائٹامن سی، فولک ایسڈ، نکوٹینک ایسڈ اور کیلشیم پینٹوتھینیٹ موجود ہیں۔
अगर वाइडलिन मल्टी वाइटामिन इस्तेमाल करवाते हैं तो इनमें विटामिन ए, विटामिन डी, B1, B2, B6, विटामिन सी और निकोटिनामाइड शामिल हैं, जबकि साइमोडेक में विटामिन ए, विटामिन D3, विटामिन ई और विटामिन K3 मौजूद हैं। इसके अलावा भी आपको करीबी वेटनरी क्लिनिक से मुख्तलिफ पैकिंग्स में मल्टी विटामिन बआसानी दस्तयाब हो जाते हैं, जिन्हें इस्तेमाल करवा के मौसम गर्मा में पोल्ट्री बर्ड्स कीमती फलाक की अच्छी जिस्मानी सेहत और बेहतर कारकर्दगी को यकीनी बनाया जा सकता है। रोज़ाना की बुनियाद पे या हफ्तावार या कम व बेश 10 दिनों में एक मरतबा बर्ड सेटअप की तसल्ली बख्श सफाई सुथराई करें। जरासीम कुशी यानी डिसइंफेक्शन के लिए अपने पास कोई ना कोई मौसर डिसइंफेक्टेंट बाअसर जरासीम कुश मवाद दस्तयाब रखें, जिसे वक्तन फ़ोक्तन इस्तेमाल करवा के मोज़र सेहत जरसूमों को फलने फूलने से रोका जा सके और अपने पास मौजूद कीमती जानदारों की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ यानी बायोसिक्योरिटी के हवाले से हमेशा मुहतात रहें। अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।